बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व मान में रखा हुआ। 3 फरवरी सोमवार, वैसे तो 8 फरवरी आने में भी 5 दिन है, लेकिन लगता है ये भी कोई तारीख, यादगार तारीख होने जा रही है। 26 नवंबर की तरह, 2 नवंबर की तरह, 16 अक्टूबर की तरह, या 9 मई की तरह, किसी न किसी तरीके से, या 8 फरवरी की तरह ये मजीद यादगार होने जा रही है। क्योंकि जो स्टेप पता चल रहे हैं, इमरान खान साहब ने जो नई फोर्स अपनी उतारी है, फ्रेश जो टारगेट्स दिए हैं, चाहे आलिया हमजा को पंजाब की शक्ल में दिया हो, लाहौर की शक्ल में दिया हो, या जुनैद अकबर को केपीके की शक्ल में दिया हो, ये बिल्कुल डिफरेंट किस्म की चीजें सामने आ रही हो। मैंने आपको बताने रात को जो दोनों के इजलास हुए हैं और आलिया हमजा की जो मुलाकातें हुई हैं, उस मुलाकातों में जिन जिनको दावत दी है, ये बातें बहुत ही ज्यादा गैर मामूली नजर आ रही है। लेकिन उससे पहले मैं आज की जुडिशरी की एक्टिविटी आपको बताऊं, जहां इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार आज एक बहुत बड़ा एहतजाज करने जा रही है। आज बहुत बड़ा बुकला कन्वेंशन मुनक्किद करना जा रही है। आज तमाम अदालतें, चाहे सेशन कोर्ट्स हो, चाहे जितनी भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हो, उन तमाम का आज बाइकआउट है। मुकम्मल तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में किसी किस्म की कोई समाअत नहीं होगी, क्योंकि बाद जजेस की तैनाती से आगे चली गई है ना सर। और ये तय है कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट मिल के अदालती निज़ाम को कंट्रोल करना चाहते हैं। क्या मकसद ये है कि पीटीआई और इमरान खान? नहीं, मकसद पीटीआई इमरान खान, या मतलब जो भी इनके मुखालिफ को आवाज़ लगाएगा या आवाज़ बुलंद करने की कोशिश करेगा, उस आवाज़ को रोकना है, हर हालत में रोकना है। यही इनका मकसद है। हालांकि वक्त किसी का नहीं रहता सर, मैं आपको बता दूं। जो कुछ मर्जी कर ले, ये अदालती निज़ाम को कंट्रोल करना चाहते हैं, कल को वक्त इनका बदल जाना है, उस वक्त पूछेंगे ये क्या करते हैं। जो आज ये ताजुर गुलाम बने हुए ना, कल यही पीका एक्ट उनके खिलाफ होगा। यही जजेस जो है ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, कोई और लगा रहा होगा। यही सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तैनाती कोई और कर रहा होगा। यही तो है। और इसमें ऐसा कोई मसला नहीं कि मैं और आप देखेंगे अपनी आंखों से, ये तमाम चीज़ें देखेंगे। पावर ऑफ बैलेंस करने की कोशिश है इस्लामाबाद हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के अंदर। वो ये चीज़ है। मोतीउल्लाह जान साहब ने एक बड़ा एक अहम पॉइंट छेड़ा, और उसकी तस्दीक मुझे रियासत अली आज़ाद साहब से भी हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के सदर से मेरी रात को बात हुई। उन्होंने कहा जहां आइन में दर्ज फुल स्टॉप या कोमा से सुप्रीम कोर्ट के फैसले में आइन की तशरीह बदल जाती है, वहां हमारे आइन के तीसरे शेड्यूल में जज के हलफ पर वाज़ेह तौर पर लिखा है कि वो अपनी पहली तैनाती के वक्त अपने हलफ को पढ़ते हुए उस मुतल्लिका हाई कोर्ट का पूरा नाम भी पढ़ता है। मतलब अगर जस्टिस ये डोगर साहब है, सतपाल डोगर साहब, तो लाहौर हाई कोर्ट का जब हलफ लिया था, तो उस हलफ पे उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट की तैनाती का जिक्र किया था। तो अगर वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए हैं, तो उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हलफ लेना होगा। यानी अगर उस जज का दूसरे हाई कोर्ट में तबादला हुआ तो दोबारा हलफ उठाना लाजमी होगा। अगर ऐसा नहीं होता, अगर ये नहीं होता, तो फिर हाई कोर्ट का जो जज है, जब वो चीफ जस्टिस बनता है, तो दोबारा हलफ क्यों लेता है? और इसी तरह जब कोई हाई कोर्ट का जज सुप्रीम कोर्ट में जाता है, तो वो दोबारा हलफ क्यों लेता है? सबके हलफ के अल्फाज तो एक जैसे होते हैं, क्योंकि कोर्ट्स डिफरेंट होती है इस वजह से, और उसी दिन से उसकी सीनियरिटी का आगाज होता है। ठीक है जी। और माजी के दिन 3 जजेस की वो मिसालें दे रहे थे, उन्होंने कहा वो 3 जजेस पीसीओ जज थे, बशरफ के माशाल्लाह दौर के थे। इतना भड़कने की कोशिश ना करें जिस तरीके से एक गुमनाम जराए के जरिए बयान है कि ये छाप दे। मीडिया को आया कल यार, आया कि उन्हें बताएं जाके कि सदर मुमलिकत ने बहर आईनी और कानूनी काम किया है। माजी में ये 3 जज थे, ये लाए थे, वो 3 के 3 पीसीओ जज थे जी। उसका जवाब भी बड़ा जबरदस्त तरीके से हाजिर है। तो बहरहाल उन्होंने ये कहा है। और इसके अलावा दीगर चीज़ें उन्होंने बताया कि मतलब हलफ उठाने की अभी सिर्फ मतीउल्लाह जान साहब कहते हैं हलफ उठाने को अब सिर्फ कागजी कार्रवाई बनाया जा रहा है। जजेस की सीनियरिटी हलफनामे से शुरू होती है, और 5 जजेस ने भी यही खत में लिखा था। और आज ये तमाम के तमाम जज डायरेक्ट बेंच के में तैनात है। और मज़े की बात, हैरानगी की बात यह है कि जो जज तैनात हुए हैं ना, अभी आज के दिन जो रोस्टर जारी हुआ ना, 13 जजेस का तैनात जारी हुआ है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से आइन में दर्ज है कि यहाँ मैक्सिमम 12 जज आ सकते हैं, तो 13 जज का रोस्टर डाला है। यानी अभी जस्टिस आमिर फारूक साहब का अभी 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 वो इजलास तो नहीं हुआ है जुडिशल कमीशन का, 10 फरवरी को होना है वो। उससे पहले आज उनको बेंच के अंदर भी डाला, और ये बात मुझे रियासत अली आज़ाद साहब ने बताई। उन्होंने कहा यानी आइन बनाने वालों ने आइन रोक दिया है। वो जिस जगह पे इजाजत ही आइन कहता ही 12 जज है, वो 13 जज कैसे ला सकते हैं? अगलों ने कहा ना, मुझे पता आइन करो, मुझे पता कानून करो, मुझे पता फैसला करो। ये हो रहा है सर। तो इससे ज्यादा क्या मजाक इन्होंने अपना उड़ाना है? इतनी जल्दी है इनको, इतनी जल्दी है। उधर खबर पे मुझे यकीन तो नहीं है, मगर कहने वाला तो सामने था बंदा, मैंने सुनी भी है। सिंध, अगर मैंने लफ्ज लिखा है ना कि मशूकें आपस में लड़ी हैं, जहाँ स्टैब्लिशमेंट की मशूकें आपस में लड़ पड़ी है। सिंध हुकूमत के तर्जुमान है नादिर कबूल साहब, उन्होंने कहा दरिया सिंध से कैनाल निकालने पर ना
وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے خلاف تحریک عدم لانے کی ہم دھمکی دیتے ہیں جی، ہم تحریک عدم وہاں لائیں گے اگر دریائے سندھ سے نہر نکالی ہوئی تو۔ وہ کہتے ہیں بلاول بھٹو صاحب نے تو وفاقی حکومت کو واضح کر دیا ہے کہ اگر دریائے سندھ سے نہر نکالی گئی تو وفاقی حکومت سے علیحدہ ہو جائیں گے، پھر یہ حکومت نہیں رہے گی۔ پی ٹی آئی حکومت کو بھی ہم ہی نے گرایا تھا، مطلب سندھ کے پانی پر ڈاکہ ڈالنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اللہ خیر کرے، ناقابل یقین بیان ہے، قد سے بہت اوپر کا بیان ہے پیپلز پارٹی کا، کیونکہ جس فیوی کال کے جوڑ سے ان کو جوڑا گیا ہے نا، وہ ہے اسٹیبلشمنٹ، یہ اس کے حکم کے تابع ہے۔ یہ بالکل صحیح کہتے ہیں پیپلز پارٹی والے، ہمارا نون لیگ سے کوئی اتحاد نہیں ہے، مگر یہ جوڑا گیا ہوا ہے نا، یہ اتحاد بھی جوڑا گیا ہوا ہے۔ جب تک وہ نہیں چاہیں گے یہ تحریک عدم کیا یہ وہ نہیں کر سکتے۔ جی ہاں، یہ والی ان کی پوزیشن ہے۔ تو یہاں یہ چیز ہے، تو بہرحال ان کا کام ہے صرف حکم بجا لانا، اور یہ بھی اس میں چیز نہیں۔ ہاں میں ذرا عمران خان صاحب کی ٹیم کے لوگوں کا ذکر کروں نا، تو جنید اکبر صاحب نے کل زبردست قسم کا ایک اجلاس ہوا، بڑا کامیاب اجلاس ہے، بڑی زبردست گفتگو ہوئی۔ تو ان کے اجلاس کے اندر جو گفتگو ہوئی وہ ذرا سن لیں۔ انہوں نے کہا کے پی کے کی پولیس مثالی پولیس بنائی گئی تھی، اور اگر پارٹی کے لوگ اور عہدیدار مزاحمت نہیں کر سکتے تو پھر آپ کو عہدہ چھوڑ دینا چاہیے۔ انہوں نے سیدھا سیدھا کہہ دیا استعفے دو بھائی، اگر آپ کام نہیں کر سکتے، مزاحمت نہیں کر سکتے، صرف انجوائے نہ کرو، بات نہ کرو ہم سے۔ انہیں کہا عہدہ رکھے تو پرفارمنس بھی دکھانی پڑے گی، مطلب اگریسو سٹانس کے ساتھ جنید اکبر صاحب نے واضح طور پر کل اجلاس میں کہا ہے۔ انہوں نے کہا اور ڈیفینیٹلی اس کا پہلا رزلٹ جو ہے گا وہ ثوابی جلسہ بتائے گا، جس کو انہوں نے کہا تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے ثوابی میں، اور وہ بہت کچھ بتائے گا۔ انہوں نے کہا ثوابی جلسہ ہر صورت کامیاب کرنا ہے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے، اور قانونی کارروائی تو ہوگی لیکن بھرپور احتجاج بھی ہوگا، اور یہ احتجاج کسی کے کہنے پر ختم نہیں ہوگا۔ ماضی کا اپنی ہی جماعت کے لوگوں کا ذکر انہوں نے کیا، کسی کے کہنے پہ یہ احتجاج ختم نہیں ہوگی، ماضی کی غلطیاں ہم نہیں دہرائیں گے۔ ادھر عمران خان صاحب کی جو دوسری فریش جس کو ٹارگٹ ملا، جس کی ساری جھجک بھی ختم ہو گئی، جیل کے اندر جا کے خاتون پہ اتنا ظلم ہوا، عالیہ حمزہ صاحبہ، وہ ملی ہیں جی اپوزیشن اتحاد کے سربراہ سے، محمود خان اچکزئی صاحب سے اسلام آباد سے، اور پورے وفد کے ساتھ گئی ہیں، اکیلی نہیں گئی ہیں کہ سر میں اکیلی نہیں ہوں، میری پوری ٹیم آپ سے ملنے کے لیے آئی ہے۔ اور عالیہ حمزہ صاحبہ نے محمود خان اچکزئی صاحب کو پنجاب کے احتجاج میں، یعنی 8 فروری کے احتجاج میں شرکت کی دعوت دے دی ہے۔ بہت اچھی اسٹریٹجی ہے ان کی۔ انہوں نے کہا محمود خان اچکزئی نے عالیہ حمزہ کی دعوت قبول بھی کر لی ہے، 8 فروری کے بعد پنجاب کے تمام احتجاجی مظاہروں میں محمود خان اچکزئی شریک ہوں گے۔ محمود خان اچکزئی حکومت مخالف احتجاجی مظاہرے الائنس کے پلیٹ فارم سے بھی پنجاب میں شرکت کریں گے۔ عالیہ حمزہ نے بانی چیئرمین کا پیغام بھی محمود خان اچکزئی تک پہنچایا ہے۔ محمود خان اچکزئی نے عالیہ حمزہ کی تعریف کی اور آئین کے تحفظ کے لیے کام جاری رکھنے کا بھی کہا ہے۔ تو صحیح ہے، دونوں جو بندے ہیں نا، یہ ایکٹیو حالت میں اس وقت نظر آ رہے ہیں۔ سعد رفیق صاحب ایک اچھے سیاستدان ہیں، انہوں نے پیکا ایکٹ کی مخالفت کی ہے۔ انہوں نے کہا فیک نیوز ڈیفینیٹلی بہت بڑا المیہ پاکستان میں غلط ہے، لیکن لامحدود اختیارات حکومت کے پاس نہیں ہونے چاہیے اس حوالے سے۔ انہوں نے کہا کل کو جو قانون بنانے والے ہیں ان کے خلاف ہی استعمال ہوگا۔ اچھی بات ہے، کاش یہ باتیں سمجھیں، مگر سعد رفیق صاحب، یہ آپ کی حکومت نے بھی قانون نہیں بنایا، جنہوں نے بنوایا ہے نا انہوں نے آپ کو ہروایا۔ جی ہاں، یہی ہو سکتا ہے، میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ بہرحال یہاں یہ چیزیں تھیں۔ اور اٹلی میں لوگوں نے کمال کیا جی، پتہ چلا 6000 سے زیادہ افراد کل اکٹھے ہوئے، اور میں نے ویژولز دیکھے، پی ٹی آئی کے جھنڈے ہی جھنڈے ہیں، کمال کر دیا لوگوں نے۔ اچھا بھلا بڑا پاور شو تھا۔ محسن نقوی صاحب ذرا ادھر کہیں نا 26 نومبر مزہ آ جائے، لیکن لوگوں نے کمال کر دیا۔ کوئی بھی کہتے کہ اتنی بڑی سیاسی جماعت یہ کام نہیں کر سکی، اور آج وکلا کا احتجاج ہے اسلام آباد ہائی کورٹ، دیکھیں کیا ہوتا ہے تمام بارز کے اندر، اور ایک اجتماع بھی ہے۔ لیٹس سی اس میں کتنی جان ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔